अस्सलाम वालेकुम, मैं शहबाज भावलपुरी दवायर एरम से। अच्छा, इस वक्त जो है अल्हम्दुलिल्लाह आपको पता है कि पिछले साल भी हमने सेशन किया था प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अकरम साहब के साथ, और इस दफ़ा भी इंशाल्लाह मियाँ साहब के साथ हमने ये सेशन किया हज का, और ये इंशाल्लाह हम कंटिन्यू करते रहेंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हम मुफीद करें। लोकली और इंटरनेशनली जो हज़रात हज पे जाते हैं उनको बहुत सारे वहाँ पे मसाइल दरपेश होते हैं, उनकी आसानी के लिए अल्हम्दुलिल्लाह ये हमने आगाज़ किया कि उनको बहुत बेहतरीन इंफॉर्मेशन शेयर की जाए और छोटे कम वक्त के अंदर एक बेहतरीन इंफॉर्मेशन उनको पास ऑन की जाए। आज का हमारा जो टॉपिक है वो मियाँ साहब बताएंगे कि क्या है सर। हज का असल मकसद। हज का असल मकसद, ठीक है, क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज अल्लाह पाक की तरफ से फ़र्ज़ किया गया हर उस मोमिन के ऊपर जो कि इस्तिताअत रखता है, और अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया भर से लाखों हुज्जाज कराम जो है वो हज की गर्ज़ से जो है वो मक्का मुकरमा पहुँचते हैं और हज के मनासिक अदा करते हैं। इसके लिए ये तमाम लाखों अफराद करोड़ों रुपए भी खर्च करते हैं, लंबे सफ़र भी करते हैं, और उसमें बुनियादी तौर पे जो चीज़ पेश नज़र रहनी चाहिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो फरमान कि मुझसे मनासिक हज सीख लो। पहली बात तो यह है कि हज के मनासिक सीख के जाना चाहिए। दूसरा ये कि हज का बुनियादी मकसद क्या है। इस्लाम इज्तिमाइयत का दीन है, और हर रोज़ 5 वक्त मस्जिद के अंदर हाज़िर होना और इकट्ठे होकर इस इज्तिमाइयत का इजहार करना, हर जुमे को एक बड़े इज्तिमा के अंदर तमाम लोगों का इकट्ठा होना, ईद के मौके पे उससे भी बड़ा इज्तिमा कि पूरे बस्ती के लोग जो हैं एक जगह के ऊपर इकट्ठे हों, और बेहतर ये कि शहर से बाहर निकलें और वहाँ पे जाके ईद की नमाज़ अदा करें। ये उससे बड़े इज्तिमा का एक मंज़र है जो दुनिया के सामने आता है इस्लाम की इज्तिमाइयत का। और दुनिया भर से मुसलमानों को एक मकाम पे इकट्ठा करना, और पहले मक्का मुकरमा में, उसके बाद अराफात के मैदान के अंदर, और उसके बाद फिर मिना में, फिर ये जितने भी मनासिक हैं हमें नज़र आते हैं कि इसके अंदर एक इज्तिमाइयत जो है अल्लाह पाक जो है वो लोगों के अंदर पैदा करना चाहते हैं कि एक इज्तिमाइयत का शऊर भी हो। लेकिन हाजियों को इस हवाले से जो चीज़ पेश नज़र रखनी चाहिए कि अल्लाह ताला ने हम पे हज फ़र्ज़ किया है, तो आखिर इसकी वजह क्या है। कुरान एक तो ये बताता है कि हज के अंदर बहुत सारे मुनाफ़े हैं, तो इंशाल्लाह इस हज के मुनाफ़ों के ऊपर तो हम बाद में बात करेंगे। आज का जो हमारा मौजू है इसके ऊपर हम आते हैं कि दरअसल जब हम हज करने जाते हैं तो हमारे पेश नज़र क्या होना चाहिए, लेकिन हमारी मौजूदा सूरत हाल क्या है। इस हवाले से एक तहरीर में मौलाना मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह के आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ। उन्होंने फरमाया कि हज जिसके मुतल्लिक़ फरमाया गया कि इसको करके देखो, इसमें तुम्हारे लिए कितने मुनाफ़े हैं। मेरी ज़ुबान में इतनी कुदरत नहीं कि इसके सारे मुनाफ़े गिना सकूँ, ताहम इसके फ़ायदों का ये ज़रा सा खाका जो आपके सामने पेश किया गया है, तो इससे हम समझ सकते हैं कि कितने ज़्यादा फ़वाइद जो है इसके अंदर मौजूद हैं। मगर ये सब कुछ सुनने के बाद ज़रा मेरे जले दिल की कुछ बातें भी सुन लो। तुम नस्ली मुसलमानों का हाल उस बच्चे का सा है जो हीरे की कान में पैदा हुआ। ऐसा बच्चा जब हर तरफ हीरे ही हीरे देखता है और पत्थरों की तरह हीरों से खेलता है, तो हीरे उसकी निगाह में ऐसे ही बेकदर हो जाते हैं जैसे पत्थर। यही हालत तुम्हारी भी है कि दुनिया की जिन नेमतों से महरूम है, दुनिया जिन नेमतों से महरूम है और जिनसे महरूम होकर सख्त मुसीबतें और तकलीफ़ें उठा रही है, जिनकी तलाश में हैरान और सरगर्दां है, वो नेमतें तुमको मुफ्त में बग़ैर किसी तलाश व जस्तजू के सिर्फ़ इस वजह से मिल गई कि खुशकिस्मती से तुम मुसलमानों के घर में पैदा हो गए। वो कलमा तौहीद जो इंसान की ज़िंदगी के तमाम पेचीदा मसलों को सुलझा कर एक साफ सीधा रास्ता बना देता है। बचपन से तुम्हारे कानों में पड़ा नमाज रोज़े के वो कीमिया से ज़्यादा कीमती नुस्खे जो इंसान को जानवर से इंसान बनाते हैं और इंसानों को खुदा तरस और एक दूसरे का भाई और हमदर्द और दोस्त बनाने के लिए जिनसे बेहतर नुस्खे आज तक दरियाफ्त नहीं हो सके, तुमको आँख खोलते ही खुद ब खुद बाप दादा की मीरास में मिल गया। ज़कात की वो बेनज़ीर तरकीब जिससे महज दिलों ही की नापाकी दूर नहीं होती बल्कि दुनिया के मालियात का निज़ाम भी दुरुस्त हो जाता है, जिससे महरूम होकर तुम खुद अपनी आंखों से देख रहे हो कि दुनिया के लोग एक दूसरे का मुंह नोचने लगे हैं। तुम्हें वो इस तरह मिल गई है जैसे किसी हकीम हाजिक के बच्चे को बग़ैर मेहनत के वो नुस्खे मिल जाते हैं जिन्हें दूसरे लोग ढूंढते फिरते हैं।
اس طرح حج کا وہ عظیم الشان طریقہ بھی جس کا آج دنیا بھر میں کہیں جواب نہیں ہے، جس سے زیادہ طاقتور ذریعہ اور تحریک کسی کو چار دانگ عالم میں پھیلانے اور عبدالآباد تک زندہ رکھنے کے لیے آج تک دریافت نہیں ہو سکا، جس کے سوا دنیا میں کوئی عالمگیر طاقت ایسی نہیں ہے کہ آدم کی ساری اولاد کو زمین کے گوشے گوشے سے کھینچ کر خدائے واحد کے نام پر ایک مرکز پہ جمع کر دے، بے شمار نسلوں اور قوموں کو ایک خدا پرست نیک نیت خیر خواہ برادری میں پیوست کر کے رکھ دے۔ ہاں، ایسا بے نظیر طریقہ بھی تمہیں بغیر کسی جستجو کے بنا بنایا مل گیا، صدہا برس سے چلتا ہوا مل گیا، مگر تم نے ان نعمتوں کی کوئی قدر نہ کی، کیونکہ آنکھ کھولتے ہی تم کو اپنے گھر میں ہاتھ آ گئیں۔ اب تم نے ان سے بالکل اسی طرح کھیل رہے ہو جس طرح ہیرے کی کان میں پیدا ہونے والا نادان بچہ ہیروں سے کھیلتا ہے، انہیں کنکر پتھر سمجھنے لگتا ہے۔ اپنی جہالت اور نادانی کی وجہ سے اس بری طرح تم اس زبردست دولت اور طاقت کو ضائع کر رہے ہو۔ اس کا نظارہ دیکھ کر دل جل اٹھتا ہے۔ کوئی کہاں سے اتنی قوت برداشت لائے کہ پتھر پھوڑوں کے ہاتھوں جواہرات کو برباد ہوتے دیکھ کر ضبط کر سکے۔ میرے عزیزو، تم نے شاعر کا شعر سنا ہی ہوگا، خرے عیسیٰ اگر بمکہ رود چوں باز باعید ہنوز خرش باشد، یعنی گدا خواہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جیسے پیغمبر ہی کا کیوں نہ ہو، مکہ کی زیارت سے کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکتا۔ اگر وہ وہاں ہو آئے تب بھی جیسا کہ گدھا تھا ویسے ہی گدھا رہے گا۔ نماز، روزہ ہو یا حج، یہ سب چیزیں سمجھ بوجھ رکھنے والی انسانوں کی تربیت کے لیے ہیں، جانوروں کو سدھارنے کے لیے نہیں ہیں۔ جو لوگ ان کے معنی اور مطلب کو سمجھیں، نہ اس کے مدعا سے کچھ غرض رکھیں، نہ اس فائدوں کو حاصل کرنے کا ارادہ ہی کریں جو ان عبادتوں میں بھرا ہوا ہے، بلکہ جن کے دماغ میں ان عبادتوں کے مقصد اور مطلب کا سرے سے کوئی تصور ہی نہ ہو، اگر وہ ان افعال کی نقل اسی طرح سے اتار دیا کریں کہ جیسے اگلوں کو کرتے دیکھا ویسے خود بھی کر دیا، تو اس سے آخر کس نتیجے کی توقع کی جا سکتی ہے؟ بدقسمتی سے عموماً آج کل مسلمان اسی طریقے سے ان افعال کو ادا کر رہے ہیں۔ ہر عبادت کی ظاہری شکل جیسی مقرر کر دی گئی ویسی ہی بنا کر رکھ دیتے ہیں، مگر وہ شکل روح سے بالکل خالی ہوتی ہے۔ تم دیکھتے ہو کہ ہر سال ہزارہا زائرین مرکز اسلام کی طرف جاتے ہیں، حج سے مشرف ہو کر پلٹتے ہیں، مگر نہ جاتے وقت ان پر وہ اصلی کیفیت طاری ہوتی ہے جو ایک مسافر حرم میں ہونی چاہیے۔ نہ وہاں سے واپس آ کر ہی ان میں کوئی اثر حج پایا جاتا ہے، نہ ہی سفر کے دوران وہ ان آبادیوں کے مسلمانوں اور غیر مسلموں پر اپنے اخلاق کا کوئی اچھا نقش بٹھاتے ہیں جس سے ان کا گزر ہو، بلکہ اس کے برعکس ان میں زیادہ تر وہ لوگ شامل ہیں جو اپنی گندگی، بے تمیزی اور اخلاقی پستی کی نمائش کر کے اسلام کی عزت کو بٹا لگاتے ہیں۔ ان کی زندگی کو دیکھ کر بجائے اس کے کہ دین کی بزرگی کا سکہ غیر پر جمے، خواہ اپنوں کی نگاہ میں بھی وہ بے وقت ہو جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج خود ہماری اپنی قوم کے بہت سے نوجوان ہم سے پوچھتے ہیں، ذرا اس حج کا فائدہ تو ہمیں سمجھاؤ۔ حالانکہ حج وہ چیز ہے، اگر اسے اس کی اصلی شان کے ساتھ ادا کیا جاتا تو کافر تک اس کے فائدوں کو علانیہ دیکھ کر ایمان لے آتے۔ کسی تحریک کے ہزاروں لاکھوں ممبر ہر سال دنیا کے ہر حصے میں کھنچ کر اپنی جگہ پہ جمع ہوں، پھر اپنے اپنے ملکوں کو واپس جائیں، ملک اور شہر سے گزرتے ہوئے اپنے پاکیزہ زندگی، پاکیزہ خیالات، پاکیزہ اخلاق کا اظہار کرتے جائیں، جہاں جہاں ٹھہریں، جہاں سے گزریں، وہاں اپنی تحریک کے اصولوں کا نہ صرف اپنی زبان سے پرچار کریں بلکہ اپنی عملی زندگی سے ان کا پورا مظاہرہ بھی کر دیں۔ اگر یہ سلسلہ 10-20 برس نہیں بلکہ صدیوں تک سال بہ سال چلتا رہے، بھلا غور تو کیجئے، یہ کوئی ایسی چیز تھی کہ اس کے فائدے پوچھنے کی کسی کو ضرورت پیش آتی؟ خدا کی قسم، اگر یہ کام صحیح طریقے پر ہوتا تو اندھے اس کے فائدے دیکھتے، بہرے اس کے فائدے سن لیتے، ہر سال کا حج کروڑوں مسلمانوں کو نیک بناتا، ہزاروں غیر مسلموں کو اسلام کے دائرے میں کھینچ لاتا، اور لاکھوں غیر مسلموں کے دلوں پر اسلام کی بزرگی کا سکہ بٹھا دیتا، مگر برا ہو جہالت کا، جاہلوں کے ہاتھ پڑ کر کتنی بیش قیمت چیز کس طرح سے بری طرح سے ضائع ہو رہی ہے۔ احباب گرامی، یہ وہ تحریر ہے جو ہمیں توجہ دلاتی ہے کہ ہم اسلام کی تعلیمات کو اپنے اوپر نافذ کریں اور ہم اسلام کے داعی بن کر حج کے لیے جائیں، اور وہاں پہ ہم اپنے اس اخلاق کا مظاہرہ کریں کہ جس سے ہمارے بارے میں پوری دنیا کے لوگوں کے اندر ایک اچھا تاثر جائے، اور اس تاثر کو دیکھ کر اس کو پھیلا کر پوری دنیا کے لوگوں تک دین اسلام کا پیغام پہنچے تاکہ وہ دین کی حقانیت کی طرف لوٹ آئیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔